टूई पूछी, थाई शेशे नीला, वहन हाओ, नी हाओ, तो ये सारी चीज़ें आपको चाइनीज़ में मिल जाएंगी हैं. एवरी डे मैं इसको मतलब देखता था, अच्छी लगने लगी. हाँ, तो मुझे अच्छी लगने लगी. तकरीबन काफ़ी महीनों बाद मैंने इससे पूछा, आपका नाम क्या है? मेरी नाम रकैया है. मेरा नाम तेरे लड़का नहीं, मेरी नहीं, मेरा, माई. तेरी मेरी तेरी प्रेम कहानी से मुश्किल. तो आपने आप इनसे ये कब बोला? वो आई नहीं. वो आई नहीं, इसका मतलब है आई लव यू. वो आई नहीं. तो आपका 70% काम हो चुका था. ऑलमोस्ट 70% काम हो चुका था. बताया नहीं, इससे पूछा कि डू यू वांट टू गेट मैरिड विद मी. तो इसने कहा मैं एक पुअर फैमिली से हूँ. अच्छा. हम शुरू में रहते थे छांगामांगा में. छांगामांगा के साथ एक गांव है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उज़्मा आपकी खिदमत में हाजिर है और वेलकम बैक स्ट्रॉन्ग उज़्मा के पॉडकास्ट में. ये वीडियो स्पॉन्सर हो रही है हमारे हॉस्पिटल को, स्ट्रॉन्ग उज़्मा हॉस्पिटल, और सारी दुनिया का आप सब लोगों का जो हॉस्पिटल बढ़ने जा रहा है उसको स्पॉन्सर की जा रही है. और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अगर आपके पास कोई स्टोरी है, कोई क्रिएटिविटी, कोई टैलेंटेड स्टोरी, या कोई भी आप की यानी कि लव मैरिज हुई है और आपकी लाइफ अच्छी गुजर रही है, तो आप आके पॉडकास्ट अपना करवा सकते हैं. हॉस्पिटल में अगर आप और शेल्टर होम में या सिलाई स्कूल में फाइनेंशली हेल्प नहीं कर सकते, तो आप अपना इंटरव्यू कंडक्ट करा सकते हैं. इससे भी हॉस्पिटल को और सिलाई स्कूल को जो है ना, वोमेन जो एम्पावरमेंट पे हम काम कर रहे हैं, उनको फ़ायदा होगा. मेरे सामने आज एक कपल है और इनका इंटरव्यू इतना इंटरेस्टिंग है पॉडकास्ट के, आप भी जो है ना वो आपको मज़ा आएगा. भाई जो हैं वो पाकिस्तानी है और जो उनकी बेगम है वो चाइनीज़ है, लेकिन चाइनीज़ मुस्लिम है. ये दोनों कैसे मिले, इनकी लाइफ की स्टोरी क्या है, आइए जानते हैं इनसे. अस्सलामु अलैकुम. वालेकुम सलाम. हाउ आर यू? आई एम गुड. निन हाउ. 你好， वहन हाउ. 我也很好， नीचे आओ शम्मा मिंग्स. 我叫如克亚， ये मैंने इनसे पूछा है कि व्हाट्स योर नेम, कि आपका नाम क्या है चाइनीज़ में, तो उन्होंने बताया पाकिस्तान साई हन हाउ छिमा. 还可以， हाय कहिया. मैंने पूछा कि पाकिस्तानी खाने बहुत मज़े के, तो उन्होंने कहा यस. अच्छा जी, बात करते हैं भाई से. जी कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ. माशाल्लाह चाइनीज़ आपकी बेगम बड़ी प्यारी, और दोनों आप चाइनीज़ ही लगते हैं. कितने साल हो गए शादी को? 5 ईयर हो गए हैं, 5 साल हो गए हैं हमें शादी. ठीक है, इसीलिए शक्ल मिलना शुरू हो गई. चले 40 साल बाद तो मिल ही जाएगी. आप चाइना गए जी. स्टडी के लिए या जॉब के लिए? मैं स्टडी के लिए गया. अच्छा, वहाँ पे आपको ये आपकी फेलो थी उसी नहीं. यूनिवर्सिटी में या? ये मेरी क्लास फेलो नहीं थी, ये सेम यूनिवर्सिटी में थी. ओके. तो इसकी स्टडी और मेरी स्टडी टोटली डिफरेंट थी. मैं चाइनीज लैंग्वेज कोर्स के लिए गया था. ओके, आपको चाइनीज़ आती थी जब? नहीं, मुझे हम इंग्लिश आती थी. ओके, इनको इंग्लिश आती थी? इनको इंग्लिश आती थी. मोस्टली 99% चाइनीज़ को इंग्लिश नहीं आती. जी जी, चाइनीज को मोस्टली इंग्लिश नहीं आती और वो सीखने की भी कोशिश भी नहीं करते. लेकिन आप जो इनकी न्यू जनरेशन है, उनके बच्चे अब सीख रहे हैं इंग्लिश. ओके. तो जिस यूनिवर्सिटी में मैं गया, तो ये वहाँ पे बैचलर कर रही थी और मैं चाइनीज लैंग्वेज कोर्स करने के लिए गया था पाकिस्तान से. अच्छा. तो हम मोस्टली बिकॉज शी इज मुस्लिम, हम रोजाना एक ही पहली नजर में प्यार हो गया? नहीं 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 नहीं, ये नहीं ऐसे. अच्छा, वो होता है ना कि फर्स्ट अट्रैक्शन लास्ट अट्रैक्शन जो लोग कहते हैं. नहीं, रोजाना हम एक ही कैंटीन में खाना खाने आते थे. ओके. ये घर से लाती थी? नहीं, घर का तो वहाँ कंसेप्ट नहीं है. जहाँ पे इनका घर है वो तो तकरीबन कोई 1000 किलोमीटर दूर होगा. अच्छा. 3000 किलोमीटर. अच्छा. ये रहती है शिनजांग में. शिनजांग जो पाकिस्तान का साथ ही लगता है, खंजराब के बॉर्डर से. नहीं, गिलगित वाली साइड. ओके. गिलगित और शिनजांग का बॉर्डर वहाँ पे, ये वहाँ से है. तो ये स्टडी कर रही थी बीजिंग में. ओके. तो मैं भी बीजिंग यूनिवर्सिटी में ही गया था स्टडी के लिए. तो इस यूनिवर्सिटी का नाम यूनिवर्सिटी ऑफ इंटरनेशनल बिजनेस एंड इकोनॉमिक्स. तो वहाँ स्टडी कर रही थी. हम इकट्ठे खाना खाने आते थे. तो एवरी डे मैं इसको मतलब
देखता था, अच्छी लगने लगी। हाँ, तो मुझे अच्छी लगने लगी। तकरीबन काफ़ी महीनों बाद मैंने इससे पूछा कि वहाँ पे वी चैट यूज़ करते हैं, हाँ। व्हाट्सएप और फेसबुक ब्लॉग है वहाँ पे नहीं यूज़ करते। अच्छा, तो मैंने इससे रिक्वेस्ट की कैन यू गिव मी योर वी चैट, तो इसने इसको accept किया। तो बेसिकली इसको नहीं पता था व्हाई आई एम आस्किंग, मे बी इसने सोचा कि मुझे कोई हेल्प चाहिए। अच्छा। या मतलब मुझे कोई बात स्टडी में, ओके। स्टडी में, या कोई मैं सवाल पूछना चाह रहा हूँ, क्योंकि एज ए फॉरेनर हम कई चीज़ों को नहीं जानते, तो हम पूछ लेते हैं चाइनीज से कि यार ये चीज़ कैसे है। तो आपने आप इनसे ये कब बोला? वो आई नहीं। वो आए नहीं, इसका मतलब है आई लव यू। वो आए नहीं, तकरीबन 1 साल बाद लगा ये वो आए नहीं। डरते थे अंदर से? ऑफ कोर्स, ज़ाहिर है पाकिस्तानी है, चाइनीज है, कुछ और जो एक डिफरेंट कंट्री है, मुझे डर तो हर बंदे को लगता है कि यार वो आई नहीं बोल के कहीं काम ही ना खराब हो जाए। तो इसने खैर वी चैट दिया, तो हम फिर डेली बाय वी चैट बात करते थे व्हेनेवर शी हैड टाइम। तो फिर जब हम कभी खाना खाने आते कैंटीन में, तो हम एक दूसरे को बता कर आते कि चलें आप आए, लंच का टाइम हो गया, चलें चलते हैं। वहाँ पे हमारी हल्की फुल्की गपशप हो जानी। फिर डिनर का टाइम आना, तो डिनर में हमने इकट्ठे आ जाना, तो हल्की फुल्की गपशप हो जानी। ठीक है। तो इसी तरह आपका 70% काम हो चुका था। ऑलमोस्ट 70% काम हो चुका था जी। तो फिर मैं पाकिस्तान आया। मैंने पाकिस्तान आके अपने पेरेंट्स को बताया, ओके। इस तरह करके कि मतलब देयर इज अ गर्ल, आई लाइक हर वेरी मच, और शी इज मुस्लिम। हाँ, शी इज मुस्लिम। लेकिन वही बात कि पेरेंट्स को नहीं बिलीव होता, वो डरते हैं, वो कहते हैं कि मतलब वो दूर है, एक डिफरेंट कंट्री है। तो बट एनीवे मैंने उनको इंसिस्ट किया, रिक्वेस्ट की, तो वो कहते चलें देखेंगे। मतलब इसी पे मैं वापस चला गया। मैंने इसको फिर बताया कि इससे बताया नहीं, इससे पूछा कि डू यू वांट टू गेट मैरिड विद मी, तो इसने कहा आई विल सिंक। अच्छा, आई विल सिंक एंड आई विल आस्क फ्रॉम माय पेरेंट्स। तो फिर इसने अपनी अम्मी से बात की। ये 1 साल के बाद की बात बता रहा हूँ, यानी जब हम बात आई थिंक अम्मी मदर बेस्ट फ्रेंड। हाँ जी, Yes. अच्छा, तो इसने अपनी अम्मी से बात की। इसकी अम्मी ने कहा कि मैं आपके अब्बू से बात करूंगी। तो क्योंकि जो अब्बू है, जैसे अभी आपने बताया कि मदर इज बेस्ट फ्रेंड, यस। तो इसकी अम्मी का कोई रिएक्शन इतना बुरा नहीं था, लेकिन वो डरती थी इसके अब्बू से कि पता नहीं उनका क्या रिएक्शन होगा। ओके, आपको अम्मी ने देख लिया था? बाय पिक्चर देख लिया था, लेकिन फेस टू फेस वीडियो कॉल मतलब देख लिया था, लेकिन बाय फेस टू फेस मतलब वहाँ पे जाके अभी हमने नहीं मिले थे। ठीक है। तो इस सारी स्टोरी को तकरीबन 6 महीने लगे मेरे पेरेंट्स को मनाने में मुझे, और इसको भी एग्री करने में इसके पेरेंट्स को 6 महीने लगे। फिर सिंपल एंगेजमेंट हुई। The main reason was like, first of all, he is foreigner, Pakistani. पाकिस्तानी। And this, Pakistan, Garib Mulk, हाँ? they think. And the second reason was Pakistani husband. For marriage. For marriage. That they will have 4 wives. And it's not possible in China. That nobody like agrees. So my parents were, they raised these 2 reasons. ओके, 2 वजह सामने आई कि पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है। देखें हम कितने गरीब हो चुके हैं। अगर हम सारे मिलके मेहनत करें तो इस फेज से निकल सकते हैं। और दूसरी मेन रीज़न क्या थी कि पाकिस्तान में 4 शादियां की जाती हैं। हालांकि वो इस्लाम में है कि अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो आप 4 शादियां करें। सारा बंदा पीपल चाइना में दे सोच रही है पाकिस्तान में हस्बैंड मस्त 4 शादी करते। फिर अगर आप प्रॉब्लम इश्यूज विद हस्बैंड क्या करने this was the question, like what you will do. जी, अच्छा। फिर
उसके बाद फिर एंगेजमेंट हो गई. अच्छा, अब्बू का क्या रिएक्शन आया? इसके अब्बू ने कहा कि यही जो क्वेश्चन जो इसने बताए, हाँ. क्योंकि वहां पे जब हम पाकिस्तान को सर्च करते हैं बाय गूगल, तो वहां पे शुरू आता है कि पाकिस्तान में 4 शादियां की जाती हैं. आप भी बाय गूगल कर सकते हैं अच्छा. कि पाकिस्तान में 4. मैंने वैसे कभी किया नहीं, वैसे मैंने हस्बैंड की करवा दी है. अगर कोई फॉरेनर करता है ना, तो वो बताते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम कंट्री है, यहाँ पे 4 शादियों का रिवाज है. हालांकि ये 4 शादियों का रिवाज पहले था, अब तो नहीं है. अब तो नहीं, कहाँ अब तो है? एक नहीं संभाली जाती. एक नहीं संभाली जाती. हाँ. अब तो एक नहीं संभाली जाती. तो उन्होंने ये क्वेश्चन रेज किया. और इवन के पाकिस्तानी जो वहां पे रह रहे हैं, कुछ ने इस तरह किया भी हुआ है कि एक वाइफ वहां पे रखी हुई है, एक पाकिस्तान में रखी हुई है, तो लोग डरते हैं. डरते हैं, कहना okay. में इट्स इम्पॉसिबल, वन टाइम जस्ट कैन गेट वन मैरिज. ओके. तो सारी कंट्रीज में ही है, हाँ जी. लाइक इंडिया देख लें, जो भी है. पाकिस्तान में बस वो आपको पता है कि छुप के रखी होती हैं. हाँ, छुप छुप नहीं, पाकिस्तान में भी 2-3 छुप के रखी होती है, लेकिन तीनों को ही खर्चा नहीं मिल रहा होता. बिल्कुल, रो पीट रही होती तो है. इसके अब्बू ने यही कहा कि अगर वो दूसरी शादी नहीं करेगा और आपका ख्याल रखेगा एंड यू आर हैप्पी विद हिम, यस. सो लेट्स मूव फॉरवर्ड. यानी कि ये आपसे पहले ही उन्होंने एग्रीमेंट किया कि आप दूसरी जी. शादी नहीं करेंगे. जी जी जी, ओके. बिल्कुल बिल्कुल. तो इतनी प्यारी बेगम होने के बाद कोई दूसरी शादी का कैसे सोच सकता. अच्छा, फिर एंगेजमेंट हुई, नहीं, फिर हमारी डायरेक्ट शादी हुई. निकाह हुआ. हाँ, निकाह बारात हुआ. कैसे गई? हैं? बारात कैसे गई? वहां पे बारात हमने कोई बारात नहीं लेकर गए. वहां पे एक होता है सर्टिफिकेट, मैरिज अच्छा. सर्टिफिकेट. ओके. हमने वो मैरिज सर्टिफिकेट बनवाया हम्म. और मैं और मेरी मिस्टर ऑफिस में गए. ओके. तो वहाँ पे मैरिज सर्टिफिकेट बनवाने के बाद वो 2-4 सवाल पूछते हैं कि मुझे किसी ने जबरदस्ती तो नहीं कहा कि इससे शादी करो, हाँ, और या इनको इससे तो नहीं, इसको तो नहीं किसी ने पुश किया, तो वो 2-4 सवाल इससे पूछेंगे. तो वो हमने मैरिज सर्टिफिकेट लिया. तो उसके बाद हम चले गए, मैं इनके घर गया शादी के हवाले से. तो हमने वहां पे जाके मतलब शादी की. मैं बाय प्लेन, मतलब जैसे मतलब अकेले? हाँ, अकेले में गया विद फ्रेंड्स. अच्छा. ओके. तो वहां पे हमने शादी की. ठीक है. फिर आप उधर ही रहे चाइना में? हाँ जी, मैं चाइना में ही कितने रहा. साल? तकरीबन मैं 5-6 साल रहा. अच्छा, अभी आप वापस आए हैं रिसेंटली? जी जी, अभी आया. ओके. आपको पाकिस्तान कैसा लगा? पाकिस्तान अच्छा. का लोग कैसा लगा? Low हाँ, पीपल. people. Okay. अच्छा. रन चंकवा, वो रन जो होते हैं. हाँ. बहुत innocent ओके. by appearance. अच्छा. Yeah. And helpful. हेल्पफुल. ठीक Yes. है. यानी कि देखिए, पाकिस्तान का जो इमेज दिखाया जाता है बाहर, फेक न्यूज़, सोशल मीडिया अबाउट Social- पाकिस्तान, कि पाकिस्तान गरीब है, पुअर कंट्री. नो, तो ये मेरे ख्याल में एक बैड इमेज जो है, जो पाकिस्तान को हमेशा से ही हर कंट्री में इस तरह नीचा दिखाने की कुछ कंट्रीज हैं जो कोशिश करती हैं, लेकिन पाकिस्तान के लोग वाकई बड़े इनोसेंट भी हैं और प्यारे भी हैं और टैलेंटेड हैं. ठीक है. पाकिस्तान में आप कहाँ कहाँ गई? लाहौर बस. ਸਿਰਫ ਲਾਹੌਰ ਹੀ ਦਿਖਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ? ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮੇਨ ਜਿਹੜਾ ਏਜੰਡਾ ਹੈ, ਕੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਮਰੀ, ਉੱਥੇ ਤੇ ਜਾਣਾ ਸੀ? नहीं, अभी नहीं लेकर गए. समर में हाँ, समर में. अभी तो मतलब जाने का फायदा. कैन यू स्पीक पंजाबी? थोड़ी से. थोड़ी सी. की हाल है? मैं ठीक हूँ. आप सुनाओ. नहीं, वो तो उर्दू है ना. पंजाबी च चंगा है, किदा है? चंगा. चंगा. ओके. चंगा. मेरे को आके किदा लगा? चंगा लगा या पैड़ा लगा? चंगा लगा. लाइफ में ये तो हो गई आपकी जो थी पाकिस्तान से चाइना जाने की स्टोरी, और फिर शादी हो गई. अच्छी है आपकी बेगम माशाल्लाह से, और पाकिस्तान को पसंद भी कर रही हैं. जो आपकी एक्टिविटी क्या, अब आप क्या करते हैं? अभी मेरी फैक्ट्री है. ठीक है. बैक बेंचर के नाम से. ओके. हम किड्स गारमेंट्स बना रहे हैं. ठीक है. 1 से लेके 12 साल तक. ओके. और उसमें ये इन्होंने बैक बेंचर की ही शर्ट पहनी हुई है. और मैंने भी बैक बेंचर. एनीवे हम अडल्ट में नहीं बनाते,
اچھا. یہ تو ہم نے اپنے لیے بنائی تھی ٹھیک ہے. اور اپنے سٹاف کے لیے. اوکے. لیکن ہم 1 سے 12 سال تک کڈس گارمنٹس بنا رہے ہیں. شاپ ہماری ہے کریم مارکیٹ میں. ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ کیا کریں؟ ان کو پاکستان میں ان کا دل لگ گیا ہے؟ اس کے علاوہ یہ ان سے پوچھیں دل لگ گیا ہے؟ پاکستان میں دل لگ گیا؟ لگے ہاں جی. وہ آئی نہیں. وہ آئی نہیں. نیشی چونکوارن. 对，我是中国人， اوکے. 我 Chinese 好。 میں نے پوچھا کہ آپ چائنیز ہیں تو یہ ہوتا ہے نیشی چونکوارن. چائنیز ظاہر مجھے آتی. وہ شی باجستان رن. 很高兴认识你。 اچھا آپ شروع سے ہی ماشاء اللہ سے آپ یعنی کہ ایسے ہیپی رہے ہیں یا لائف میں کبھی کوئی ایسا وقت آیا جو آپ نے بڑا برا دیکھا ہو؟ جی لائف میں بیسک میں ایک پور فیملی سے ہوں. ہم شروع میں رہتے تھے چھانگا مانگا میں. چھانگا مانگا کے ساتھ ایک گاؤں ہے تیرتھ کے نام سے. یس. تو وہاں ہم رہے ہیں تقریباً ابھی صرف 6 سال پہلے یا 5 سال پہلے ہم لاہور شفٹ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہم یہاں پہ شفٹ ہو گئے میرے پیرنٹس. تو میں چلا گیا 2015 میں اپنی اسٹڈی کے بعد چائنا میں. تو وہاں پہ میں بائی پروفیشن آئی واز شیف. اوکے. میں وہاں پہ مطلب شیف کی جاب کرتا تھا چائنا میں. ٹھیک ہے. تو ساتھ میں کچھ لوگوں کے گارمنٹس, کبھی کسی نے کہہ دیا اچھا یار آپ چائنا میں ہو ہمیں گارمنٹس بھیجو. ہاں. تو میں کسی کو گارمنٹس وغیرہ بھیج دیتا تھا اور اس میں جو ہلکا پھلکا کمیشن ہے جو مطلب وہ میں رکھ لیتا تھا. ٹھیک ہے. یہ مطلب میں ایک بزنس کرتا تھا چھوٹا چھوٹا. تو 2020 میں اور جو میرے بڑے بھائی ہیں وہ نیسلے میں کام کر رہے تھے اور اچھی پوزیشن میں تھے. تو ہم نے سوچا کہ ہم کوئی بزنس کرتے ہیں. بیسک جو میرے ابو امی ہیں ان کے پاس کوئی ایجوکیشن نہیں تھی. انہوں نے پوری زندگی مزدوری کی. دے آر ٹوٹلی ان ایجوکیٹڈ. جیسے کہ میری امی نے پوری زندگی, مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ ہمارے گھر میں پیسے نہیں ہوتے تھے, انہوں نے سلائی کر کے ہمیں سبھی بچوں کو پڑھایا. کتنے بہن بھائی آپ؟ ہم 7 بہن بھائی ہیں. ماشاءاللہ. 3 بہنیں ہیں 4 بھائی ہیں. ٹھیک ہے. تو ایون کے بعض اوقات ہمارے گھر میں یہی سمجھیں کہ کھانے کے لیے پیسے بھی نہیں ہوتے تھے. اچھا. اور میرے ابو نے مزدوری کی, کبھی کنڈکٹر, کبھی کہیں کام مل گیا, جیسے مطلب جہاں کام مل گیا وہاں پہ کام کر لیا. تو یہ ہمارا بیک گراؤنڈ تھا. تو لیکن امی نے یہ کہا کہ جو مرضی ہو جائے بچوں کو پڑھانا ہے. تو حالانکہ امی ان پڑھ تھیں. ہاں جی دونوں ان پڑھ ہیں. اچھا. مطلب یہ نہیں ہے کہ مطلب وہ کوئی ویل ایجوکیٹڈ ہیں. ٹھیک ہے. ان پڑھ تھے. تو انہوں نے ہماری اسٹڈی جیسے بھی اپنا 1-2 بار انہوں نے اپنا گولڈ سیل کیا ہماری فیس ادا کرنے کے لیے. تو جو میرے بڑے بھائی ہیں انہوں نے بی ایس سی کیمسٹری آئی تھنک انہوں نے کی FC کالج سے. اس کے بعد ان کی جاب لگ گئی تو ہمارے تھوڑے سے حالات بہتر ہونا شروع ہوئے. تو ہم نے تقریباً 6-7 بار ریسٹورنٹ بنائے. اچھا. اور 6-7 بار ہی ناکام ہوئے. یعنی ہم کسی سے پیسے لے کے اکٹھے کر کے ریسٹورنٹ بنانا تو ریسٹورنٹ فلاپ ہو جانا. تو وہ پھر 2-4 سال ہم اب پیسے اتارتے رہنے لوگوں کے. مطلب ہر بار ہی کافی لاس ہوتا تھا. ٹھیک ہے. اس کے بعد بائی چانس میں چائنا چلا گیا کیونکہ چائنیز لینگویج کی اتنی زیادہ فیس نہیں ہوتی. وہ آپ کو اسکالرشپ بھی مل جاتی. تو میں چائنا چلا گیا. وہاں سے تھوڑے موٹے میں نے پیسے جمع کیے. جو بڑے بھائی ہیں ان کو یہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی نیسلے میں کام کرتے تھے. تو انہوں نے پیسے اکٹھے کیے. ہم دونوں نے مل کر ایک چھوٹی سی شاپ بنائی گارمنٹس کی. اچھا. ادھر کریم مارکیٹ میں. یعنی کہ دوبارہ سے پھر اپنے آپ کو آزمایا کہ پہلے 4-5 بار لاس ہو چکا. جب ہم نے سٹارٹ کیا تو ہمارا گھر اوان مارکیٹ میں ہے. یہ جو جی مجھے بالکل جی وہاں ہمارے جس کو ہم ڈرائنگ روم بولتے ہیں ہم نے ایک چھوٹا سا ٹیبل رکھا. کٹنگ نہیں, کٹنگ ٹیبل نہیں, ویسے ایک چھوٹا جیسے یہ اس طرح کا ٹیبل ہے. ٹھیک ہے. وہ رکھا اور رکھ کے ایک چیئر رکھی. تو ہم نے لوگوں کو فیس بک پہ بتایا کہ ہمارے پاس نا کپڑے ہوتے ہیں. اوکے. آن لائن
تو روزانہ کوئی ایک کپڑا لینے آ جائے, کوئی 2 لینے آ جائے, تو ہم نے یہاں سے اسٹارٹ لیا. پھر تقریباً کوئی 4 ماہ بعد ہم نے شاپ لی کریم مارکیٹ میں رینٹ پہ. تو وہاں سے آرڈر آنے اسٹارٹ ہو گئے. ہاں, ہلکے پھلکے آرڈر آنے اسٹارٹ. ٹھیک ہے, ایک امید بن گئی کہ انشاءاللہ. تو پھر جو میرے بڑے بھائی ہیں انہوں نے کہا کہ یار یہ اب امید ہے کہ ہم اچھا کر رہے ہیں, جو بھی کر رہے ہیں تو ہمارے ساتھ اچھا ہو رہا ہے. تو انہوں نے اپنی, حالانکہ ان کی جو سیلری تھی وہ 2 لاکھ پلس تھی جب انہوں نے جاب چھوڑی. انہوں نے وہ اپنی جاب, وہ ایک اچھی پوزیشن میں تھے, اچھا ڈیزگنیشن تھا ان کا نیسلے میں, انہوں نے اس کو بائی بائی کیا. اپنی جو جاب تھی, ایون کہ اس کو کمپنی نے کار وغیرہ دی ہوئی تھی, گھر تھا, ہر چیز فری تھی اس کی, تو اس نے کہا نہیں, اس نے مطلب ہر چیز چھوڑ کے بزنس میں آیا. بزنس میں آیا تو میں چائنا میں اور وہ یہاں پہ میں وہاں سے کچھ گارمنٹس بھیجتا تھا. یہ یہاں سے کوئی کبھی کہیں سے مل گئے, کبھی کہیں سے. ٹھیک ہے. تو ہم نے سیل کرنا شروع کیا, تو وہ آتا آتا سیل ہونا شروع ہو گیا. اور تقریباً 1 سال بعد ہم لوگوں سے ودن 1 ایئر ہم لوگوں سے کپڑے لیتے تھے کہ یار ہم کپڑے لے لیں. تو 1 سال بعد ہم نے خود ایک مشین لے کر آئے اور ہم نے اسٹیچنگ شروع کی. ٹھیک ہے, جوکنگ مشین. ہاں, جوکنگ مشین. 1 یا 2 مشینوں سے نا اسٹارٹ کیا. اوکے. تو وہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ہم پہ بڑی کرم نوازی کی. تو وہ آج 1-2 مشین سے ہم نے اسٹارٹ کیا تھا, اب ہمارے پاس ماشاءاللہ کوئی 70 اور 80 پلس مشینز ہیں ماشاءاللہ. اور اب ہم نے ایک پراپر بیک بینچر کے نام سے فیکٹری بنا لی ہے ماشاءاللہ. تو ہمارے تقریباً ہر پاکستان سٹی میں اب بیک بینچر کے نام سے کپڑے جا رہے ہیں, کڈز گارمنٹس. آپ سوشل میڈیا پہ بھی بیک بینچر کی ایڈورٹائزنگ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ہماری سٹوری تھی, اور ہم الحمدللہ ناؤ وی آر ویری ہیپی. گھر بھی پھر بن گیا, امی ابو ماشاءاللہ حیات ہیں, ساتھ ہے. ابو امی ہمارے ساتھ رہتے ہیں. ٹھیک ہے. باقی بھائی اب جو میں سب سے چھوٹا ہوں, مجھ سے جو بڑے ہیں وہ لیڈیز گارمنٹس کا کام کرتے ہیں. انہوں نے بھی ایک اب چھوٹا سا یونٹ لگایا ہوا ہے, وہ لیڈیز گارمنٹس میں چلے گئے, ہم کڈز گارمنٹس میں چلے گئے. تو ایک بھائی سعودی عربیہ ہوتے ہیں, تو وہ وہاں پہ جاب وغیرہ کرتے ہیں ماشاءاللہ. یعنی کہ جو پچھلی لائف تھی جب امی کپڑے سلائی کرتی تھیں اور انہوں نے آپ لوگوں کو پڑھایا, ایون کہ گھر میں کھانا بھی نہیں ہوتا تھا, آج جب وہ وقت یاد آتا ہے تو آنکھیں یقین کریں, مطلب یقین ہی نہیں ہوتا کہ ہم وہ ہیں, یقین ہی نہیں ہوتا. مطلب میں نے خود مجھے اب بھی یاد ہے کہ اسکول میں سے بعض اوقات نا ٹرپ جانی لاہور آنے کے لیے, تو امی نے نا وہ سکے جمع کر کے رکھے ہوتے تھے, اور امی نے کبھی مجھے 10 سکے ٹرپ کے لیے جانا ہے, اور مجھے کوشش کرنا کہ بیٹا تم نہ جاؤ, کیونکہ گھر کی سچویشن یہ نہیں تھی کہ جیسے باقی لوگوں کی تھی. تو لیکن میری امی کا دل کرتا تھا کہ نہیں جانا تو چاہیے. تو میری امی نا روزانہ وہ چھوٹے چھوٹے جو وہ کوائنز وہ جمع کر کے رکھتی تھی, پھر مجھے مطلب تھیلی میں بنا سنوار کے مجھے دے دیتا تھا وہاں پہ, اور مجھے سمجھاتی تھی کہ آدھی خرچ کرنا. زندگی میں مشکل وقت آتا ہے, لیکن اگر میں دیکھیں آپ کتنی بار لاس ہوا. ناظرین, زندگی میں آپ کو میرے خیال میں رسک لینے چاہیے, کیونکہ جتنا زیادہ رسک ہوتا ہے اس میں اتنا زیادہ ہی آپ کو ایڈوانٹیج بھی بعد میں ہوتا ہے. تو رسک اگر آپ نہیں لیں گے تو پھر آپ سکسیزفل نہیں ہوں گے. کتنی بار ان کا لاس ہوا, ریسٹورینٹ بنائے, سب کچھ ختم ہوا, اس کے بعد پھر انہوں نے یعنی کہ کام سٹارٹ کیا. تو آپ جو ڈفرینٹ مجھے کالز آتی ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, سلائی تو ہمیں آتی ہے, ہم کچھ نہیں کر سکتی. میں کہتی ہوں آپ کے پاس ایک 500 روپیہ ہے نا, تو آپ اس کے ایسے کریں 1 کلو جو ہے چاول بنا کے اس کو اچھے طریقے سے ریپریزنٹ کریں, اس کو کہیں سیل کرنے کی کوشش کریں, تو اس میں بھی آپ کو شام کو جو ہے نا وہ 500 روپے ساتھ کچھ نہ کچھ ضرور ساتھ بچ جائے گا. آپ کی لائف جرنی بڑی اچھی رہی, بیگم بڑی اچھی ہیں ماشاءاللہ. تو یوٹیوب چینل بنانے کا کیوں سوچا؟ کیونکہ یہ 3 دن یہ جاب کرتی ہیں. کہاں؟ چائنیز کمپنی میں. نیشی لاؤشے ماں, لاؤشے یہ ایک چائنیز ٹیچر ہیں. لاؤشے کا مطلب ہوتا ہے
टीचर, और मैंने चाइनीज़ में पूछा कि नीशी लाओशे माँ, तो उन्होंने कहा यस लाओशे. ओके ये चाइनीज टीचर हैं एक स्कूल में, ओके 3 दिन जाती हैं और बाकी दिन ये घर में फ्री होती हैं. तो बेसिक जो चाइनीज पीपल हैं बड़े हार्ड, Yes, वो बड़े struggle करते हैं, struggle okay. करते हैं, वो घर नहीं मतलब बैठ सकते. हम्म. तो ये मुझे कहती थी कि 3 दिन तो मैं काम करती हूँ, बाकी 4 दिन क्या करना है. तो मैंने इसको बताया कि आप कोई यूट्यूब चैनल बना लें, कोई व्लॉग्स बना लें. Vlogging, okay. अगर कोई कुछ लोग चाइनीज सीखना चाहते हैं, जो बात करो हल्की फुल्की चाइनीज में कर ली, पानी पीने लगो, शुए जैसे शुए शुए. तो मतलब इस तरह बना लो ताकि लोगों को भी थोड़ी सी इंग्लिश चाइनीज की भी समझ आए. हाँ. अगर कोई इंग्लिश में कोई मतलब सीखना चाहता है हाँ, बिल्कुल. मतलब, तो इसने व्लॉग वो स्टार्ट कर दिया यूट्यूब चैनल. यानी कि यूट्यूब चैनल क्या नाम क्या है? Chinese रुकैया. चाइनीज रुकैया. क्या बात. लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा. चाइनीज रुकैया पे आप जाएंगे तो आप चाइनीज़ भी सीख सकते हैं, आप इंग्लिश भी सीख सकते हैं. और चाइनीज़ में हेलो कैसे बोलते हैं, बाय बाय कैसे बोलते हैं, सॉरी कैसे बोलते हैं, टुई पूछी थाई शेशे नीला वहन हाओ नी हाओ. तो ये सारी चीज़ें आपको चाइनीज़ में मिल जाएंगी हैं. यानी कि आपने चाय को कैसे बोलना है, कपड़ों के, जो भी आप चाहें तो आप चाइनीज़ में बड़े आराम से सीख सकते हैं. और चाइनीज़ जो है इसके बड़े फ़ायदे हैं. इससे आपको इंटरप्रेटर की बड़ी अच्छी जॉब मिल सकती आजकल है. पाकिस्तान में बहुत जॉब्स हैं चाइनीज ट्रांसलेटर की. ओके. और अक्सर मुझे कॉल्स आती हैं कि यार कोई ट्रांसलेटर है आपके पास, और सैलरीज बहुत अच्छी हैं. अच्छा. 1 लाख प्लस इजीली मतलब. या बड़े आराम से. अगर मेरी उर्दू सही लगे मैं भी चाइनीज उर्दू ट्रांसलेटर का काम करूँगी. मैं कोशिश कर रही है उर्दू सीख रही है. सीखने का. आपका नाम क्या है? मेरी नाम रुकैया है. मेरा नाम ये लड़का नहीं मेरी नहीं, मेरा माई. Okay, I was thinking मेरा is for boys, हाँ. मेरी is for girls. Because किसी पठान ना बनो. उर्दू को खराब ना करें. मेरी नाम शायद आई थिंक दैट्स फनी. या फनी. अच्छा, आप भी हॉट वाटर पीते हैं? जी मोस्टली. ड्रिंक हॉट वाटर. yes, हाँ जी, hot water. व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन हॉट वाटर एंड कोल्ड वाटर? Hot water makes me comfortable. It's like a medicine for me. Whenever I have headache, ओके. flu, I drink hot water. I feel better. आई फील बेटर. अच्छा, आप भी हॉट वाटर पीते हैं? जी मैं मोस्टली अगर अवेलेबल हो तो मेरी कोशिश, अगर ठंडा पड़ा हो तो गर्म, तो मैं ऑफ कोर्स मैं गर्म पानी पीऊंगा. अच्छा, तो ये गर्मियों में भी हॉट वाटर पीती हैं? हाँ जी. बंदा एक्टिव रहता है मेरे ख्याल में, मतलब अच्छा. गर्म पानी पी के ना बंदा एक्टिव रहता है, चुस्त चलाक रहता है, काम भाग के करता है. ठंडा पी के बंदा ठंडा ही हो जाता है. आप खाना बनाना आता है? हाँ जी. पाकिस्तानी साई. मटर, आलू बैंगन. आलू मटर, आलू अंडा, सारा आलू का सालन मैं बना सकती. और फिर चिकन मुर्गी शोरबा, खट्टी लस्सी. अच्छा, खट्टी लस्सी, कड़ी. यू नो अबाउट कड़ी. बिरयानी थोड़ी सा मुश्किल है. बिरयानी अच्छा, थोड़ा सा मुश्किल है. अच्छा, उसके बाद क्या बनाना आता है? वो चाइनीज को तो छोड़े. कबाब. यू नो कबाब. पाकिस्तानी कबाब अच्छा लगी. ठीक है. अच्छा, पाकिस्तान में आप कहाँ जाना चाहेंगी? Can you ask? Where do you want to? Where do you want Pakistan? पाकिस्तान में मैं इस्लामाबाद, इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर. अच्छा, ओके. ठीक है. वो क्या उसे कहते हैं? वाघा बॉर्डर. ओके. And his village.
अच्छा, आपका गांव? हाँ, छांगा मांगा. I want छांगा to see मांगा, Changamanga. very beautiful village. I want to see where the place where he grew up, he was born, and I want to see how he spent his childhood there. अच्छा अच्छा, कभी फाइट हुआ, लड़ाई हुआ इनसे? Fight sometimes. समटाइम्स. किस बात पे? English. We fight in English for different reasons. अच्छा, डिफरेंट. सास से लड़ाई हुआ? सास से? What reason? Sad? सास, मदर इन लॉ से फाइट? No fight. How I can fight? मैं उर्दू पंजाबी नहीं समझ आई, ज़्यादा नहीं समझ आई. अब आपको हम समझा देंगे इंशाल्लाह. थोड़े से. इंशाल्लाह. फिर फाइट नहीं कर सकते. अच्छा. It means you want to fight, but यस. अच्छा, आपसे इंग्लिश में फुल फाइट हो जाती है? लेकिन हमारी कभी कोई सीरियस फाइट नहीं हुई. अच्छा, मतलब हल्की बुल्की, थोड़ा थोड़ा, हल्का सा, मतलब आई वांट दिस, यू वांट दिस. बस इन्ना इन्ना, थोड़ा थोड़ा, निका निका. हाँ. I forget after 5 minutes everything. अच्छा. I never keep in my heart. हाँ, But okay. he keeps. अच्छा, हो गया. दिल पे नहीं लेते अगले भाई, देख ले, हम तो ले जाते हैं. हाँ जी. पाकिस्तान लोगों का He will not forgive till tomorrow. If today we fight for little things, till tomorrow he will not forgive. अच्छा, ਤੁਸੀਂ पूरा दिन ये तो फिर. अच्छा, अब आपका एक बेबी भी है? हाँ जी. You have kids. Hello, how are you? What's your name? What's your name? What's your name? What's your name? Raheel. Raheel, mashallah. You speak Urdu? You speak Punjabi? You speak Chinese? नीचे आओ, शम्मा means. Can you sing song for Urdu? Urdu song. Can you sing that? Alif se anar. Okay, sing here. Sing here. Then Nani will watch you. Can you speak Urdu song? Okay. Ruqayya, can you speak Urdu song for hubby? Yeah. 2 sentences, I think. Yeah, no problem. तेरी मेरी तेरी प्रेम कहानी से मुश्किल 2 लफ्ज़ों नहीं, बयान हो ना पाए. ਉਹ ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਦਿਓ ਨਾ. जी. 2 लफ्जों में बयान हो ना पाए. 2 लफ्ज, ओनली 2 वर्ड्स. पहली बार जब देखा था तो कैसी लगी, और फिर 1 साल बाद जब वो आ ही नहीं बोला तो क्या रिएक्शन था? रिएक्शन बड़ा अच्छा था, बड़ा अच्छा फील हुआ. अच्छा, इन्होंने आगे से 2 नहीं बोला, इन्होंने कहा कि ये घर जाके बात करेंगे. और उसके लड़कियां 2 नहीं बोलती. ये पता. क्यों? ये तो आप ही मुझे बता सकते हैं क्यों. नहीं, मैं तो बोलती होती हूँ. कोई बोले ना आई लव यू तो मैं कहती होती हूँ 4 3 6 5 10. नहीं, वो आप कहती हैं, मतलब अभी तो सभी के मतलब. You know about strong Uzma? Who is strong Uzma? I have heard Okay. from my husband From husband. recently. Okay. अच्छा, कोई आप इनको गाना डेडिकेट करना चाहे? गाना मुझे बेसिक आता नहीं है ना, मैंने कभी गुनगुनाया है. ठीक है. तो इनको बस यही कहूँगा कि आई लाइक हर वेरी मच एंड आई विश वी लिव हैप्पीली टिल डेथ एंड इवन फॉर नेक्स्ट लाइफ होप वी कैन गेट टुगेदर. माशाल्लाह, कितना अच्छा मैसेज दिया उन्होंने कि चाहते हैं कि मरने तक हम इकट्ठे रहे और बाद में. अच्छा, ओके जी. राहील आई थिंक तंग हो रहा है. अब राहील को आप देखा करेंगे जी इनके चैनल पे, लिंक तो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होगा. कोई मैसेज देना चाहेंगे? इनसे भी लेते हैं, और आप कोई मैसेज देना चाहें? हाँ जी, मैं मैसेज बिल्कुल देना चाहूँगा. बिल्कुल, जो आपके दिल में आता है मैसेज, जिससे किसी को फ़ायदा हो. और अगर आप चाहते हैं कि हॉस्पिटल के लिए अगर आप कोई मैसेज देना चाहते हैं, एक हॉस्पिटल बनने जा रहा है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग उज़्मा के नाम से. डॉक्टर अतिया साहबा हैं इंग्लैंड से, उन्होंने हमें प्लॉट गिफ्ट किया है, तो उसके ऊपर एक फ्री हॉस्पिटल बनने जा रहा है.
تو اس کے لیے میں نے لوگوں سے ریکویسٹ کی کہ اگر فائنینشلی وہ سپورٹ نہیں کر سکتے تو کوئی ان کی سٹوری ہے تو وہ آ کے یہاں پہ انٹرویو دیں. جی ٹھیک ہے. ایک تو میں یہ میسج دینا چاہوں گا کہ جتنی بھی پاکستان کی جنریشن ہے، یوتھ جنریشن، آپ نے کبھی بھی ڈس اپوائنٹ نہیں ہونا. آپ دل لگا کے کام کریں، اور سب سے بڑی ہے ایمانداری. اگر آپ ایمانداری سے کام کریں گے اور ایون کہ آپ گر بھی جائیں دوبارہ اٹھیں، جیسے کہ آپ کی طرح. مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے، آپ یہ ایک بڑے زیرو سے آپ اوپر آئی ہیں. تھینک یو. تو مجھے آپ کی سٹوری سن کے مجھے بڑا اچھا لگتا ہے دوسرے لوگوں سے جب میں سنتا ہوں. تو میرا صرف یہی پیغام ہے کہ ہمیشہ سٹرگل کرتے رہیں، اور کوئی نہیں بھی دیکھ رہا کیونکہ اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے آپ. اور آپ سٹرگل نیت سے کر رہے ہیں تو میں نہیں کہہ سکتا کہ آپ کامیاب نہیں ہوں گے. دل سے سٹرگل کریں، آپ کامیاب ہوں گے. اور بزنس کریں. میں سبھی کو یہی مشورہ دیتا ہوں کہ اگر کوئی بندہ چھوٹے پورٹ فولیو، چائنا میں جتنے بھی لوگ ہیں، حالانکہ وہ ان کے پاس کار ہیں، اچھی کار ہیں، گھر ہیں، بلینر ہیں، لیکن وہ جہاں پہ بھی چھوٹا بزنس بنا کے، ایون کہ ڈاکٹر ہے، وہ میں نے دیکھا کہ ڈاکٹر اپنے کلینک کے باہر آئس کریم کی وہ جو کیا ہوتی ہے مشین، وہ لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں. اور ڈاکٹر مطلب کام اپنا بزنس کچھ نہ کچھ کرتے ہیں، رات کو کچھ سیل کرتے ہیں چیزیں. تو بزنس کریں. میں سبھی پاکستان میں والوں کو کہتا ہوں کہ بزنس کریں، چاہے وہ چھوٹا ہو، چھوٹے سے وہ آٹومیٹکلی بڑا ہو جائے گا. انشاءاللہ بزنس میں، تجارت میں اللہ نے برکت رکھی. جی، اینی میسج فار پاکستانی پیپل، فار آل ورلڈ؟ Just I hope all people, as he told, should struggle instead of sitting at home. Struggle and never ever give up. And struggle means like sincere with your work. Yes. And keep going. Then you will get the result, what you will get what you want. And as he told, Allah is watching. Yes. You will be in trouble for 1 year, 2 years, but that's not forever. Yes. Just never give up. ہاسپٹل کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ نیکسٹ جو ہم جتنی بھی میں اپنی طرف سے جو ڈونیٹ کرتا تھا لوگوں کو، تو وہ میں انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم، مجھے خوشی ہوئی ہے کہ آپ، کیونکہ وہ فری ہاسپٹل میرے خیال میں بن رہا ہے، تو میں اپنے جتنے بھی دوست ہیں، کولیگ ہیں، انشاءاللہ میں ان کو مشورہ دینا چاہوں گا کہ آئیں، دیکھیں، اور بالکل خود جا کے دیکھیں. یہ ریئل سٹوری ہے. جی بالکل ریئل سٹوری ہے. اگر آپ کچھ ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں، انکلوڈنگ یہ میسج میرے لیے ہے، تو نیکسٹ ٹائم ہمیں یہاں پہ ایفرٹ کرنی چاہیے، تاکہ جو لوگ پے نہیں کر سکتے ہاسپٹل میں جا کے، یہاں پہ لاکھوں لوگ ہیں، تو یہ ہماری چھوٹی سی ہیلپ سے بالکل تو ایک کسی کی جان، کسی ماں کی جان بچ سکتی ہے. تھینک یو سو مچ. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ہاؤ واز دا انٹرویو؟ گڈ. اوکے. جو بھی گفتگو ہوئی ہے، دیکھیں آپ لوگوں کے سامنے کتنی پازیٹیو ہوئی ہے. ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی جس سے کوئی سیلف رسپیکٹ کے اوپر بات آئے. تو آپ لوگوں کا بڑا شکریہ، آپ آئے. پاکستان اور چائنا کی دوستی مستحکم اور مضبوط رہے انشاءاللہ، اور پاکستان زندہ باد، اور پاکستان اور چائنا کی دوستی پائندہ باد. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. کمنٹس باکس کے اندر اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا کہ چائنیز رقیہ آپ کو کیسی لگیں، اور ان کی گفتگو سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان کا جو امیج تھا انہوں نے کتنے اچھے طریقے سے ریپرزینٹ کیا اس کو، کہ پاکستان کے لوگ انوسینٹ ہیں، اور کاش کہ ہم انوسینٹ بن جائیں اور سٹرگل کریں، اللہ کے اوپر جو ہے وہ ایمان رکھیں. اور اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، 1 2 سال 3 سال 6 ماہ 10 سال بعد آپ اس مشکل جو ڈیفیکلٹیز جو ہوتی ہیں اس فیز سے آپ نکل سکتے ہیں، اگر آپ بالکل آنیسٹلی اپنے اندر سے جو ہے نا اس کے اوپر بھروسہ کر کے آپ کام کریں. مجھے دیجیے گا اجازت. نیکسٹ کسی اچھے سے پوڈ کاسٹ میں آپ کی خدمت میں آئیں گے ہاسپٹل کے لیے. اللہ حافظ.